કાલે શુભાપુરમ હા જા अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अनुका ने विजारम डॉक्टर कन देखी तीसरा का डॉक्टर रूसुरे 100 रुपये पिसती जर गाई द्यायला का गुजारा का गाई दा चितर रोग होता का करू पोय जाणी उमांडा उधर तो तका कोमा हा वर्ष वर्ष अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर से दल मुझे दे दिया दरडे मानते ऑपरेशन को माया सही ऑपरेशन बदलाव कम करा इतारा कमीज पड़ी के लिए का साइड में बजरो की यो निम कस नहीं जा कोन यार हजार तो उठा करूं पूरी सोपे ما 999 ऑपरेशन کړل पूरी कामयाबी او ټولې کامیاب شوې دا خیره زي ما بدیک سپدی چې زموږ شمه نو دا خو د دنیا نظام دی څوک ځي څوک راځي کمړ شو جوړ شو نمونه دا ډار خدای د اسلام علیکم